अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वाला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्ना हादल कुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम। बेशक ये कुरान जिस तरफ रहनुमाई करता है वो बहुत ठोस है, मजबूत है, मुस्तहकम है। बरादरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, मुशाहिदीन और मुशाहिदात, कुरान के फ़ज़ाइल को लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अब तक हमने 20 फजीलतें बयान की हैं। 10 फजीलतों का तज़किरा हम और करेंगे। ये क्लिप जो आपके सामने है इसके अंदर 5 फजीलतों का तज़किरा किया जाएगा, फजीलत नंबर 21 से लेकर के 25 तक। ज़रा देखिए 21वीं फजीलत हमने क्या जिक्र की है। कुरान को अल्लाह ने 7 हुरूफ पर नाजिल किया है, जिसके लिए जो हुरूफ, जिसके लिए जिस तरह से पढ़ना मुमकिन हो, आसान हो, वो उस हर्फ के साथ उसको पढ़ सकता है। इन्नल कुरआन उन्ज़िला अला सबअति अहरूफिन। इन्नल कुरआन उन्ज़िला अला सबअति अहरूफिन। कुरान ये 7 हुरूफ पर नाजिल हुआ है। फ़क़रऊ मा तयस्सर मिन्हु, उसमें से जो तुम्हें मुयस्सर हो उसे पढ़ लो, जिस कदर मुयस्सर हो उसे पढ़ लो। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। गोया कि ये कुरान की फजीलत है कि इसे 7 हुरूफ पर नाजिल किया गया है। कुछ लोगों ने 7 करातें और 7 लहजात मुराद लिया है कि यह गोया कि कई लहजा इसके अंदर मौजूद है और 7 लहजों में इसको पढ़ा जा सकता है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं, जो कुरैश का लहजा था वही लहजा बाकी है। और क़िराअत यानी ज़रूरी नहीं कि हर आयत में 7 क़िराअतें जायज़ हों, बल्कि कहीं 2 जायज़ है, कहीं 3 जायज़ है, कहीं इससे ज़्यादा जायज़ है। यानी 7 हुरूफ पर इसको हम और आप पढ़ सकते हैं, जैसा कि बाद लोगों ने कहा है कि सिर्फ क़िराअतें मुराद हैं। अल्लाहु आलम बिस्सवाब। बहरहाल यहाँ हम बयान कर रहे हैं कि गोया कि कुरान के साथ इतना अहतमाम किया है रब्बुल आलमीन ने कि जिस कदर भी आसान हो सके लोगों के लिए उस तरह से इसको आसान बनाया जाए। इसी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर। कुरान को हमने आसान किया है नसीहत पकड़ने वाले के लिए। है कोई नसीहत पकड़ने वाला? ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है। इसका मतलब कुरान को आसान किया गया है, इसमें कोई शक नहीं। क्या ये कुरान की आसानी नहीं है कि दुनिया की इतनी बड़ी कोई किताब मिसाल में लाइए जिसे एक 8 साल 10 साल का बच्चा अपने सीने में सजा करके चलता हो। ये कुरान की खूबी है, ये कुरान की आसानी है जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसान बनाया है कि एक 8 साल का बच्चा 30 पारे का एक कुरान अपने सीने में महफूज करके और सजा करके चलता है। तो इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से बड़ा करम है हम इंसानों पर कि इसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसान किया है। तो फजीलत नंबर 21 में बयान कर चुका हूँ। फजीलत नंबर 22, कुरान का ज़्यादा हिस्सा याद रखने वाला इमामत का मुस्तहिक है। यानी कुरान जिसे ज़्यादा याद हो, और इसमें बेहतरी का भी माना है। ये नहीं कि कोई याद की है लेकिन उसको गलत पढ़ता है, सही नहीं पढ़ता है। तो ज़्यादा याद रखने का तकादा यही कि वो सही भी याद रखे। तो कुरान को जो बेहतर तरीके से पढ़ सके, वो ज़्यादा याद रखे हो, वही मुक़द्दम किया जाएगा इमामत के लिए। ये भी कुरान की फजीलत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया य उम्मुल कौम अक़रउहुम लिकिताबिल्लाह। कौम की इमामत कौम में कुरान को सबसे ज़्यादा पढ़ने वाला करवाएगा। यानी कौम की इमामत कौन करवाएगा? जो सबसे ज़्यादा पढ़ने वाला है, सबसे बेहतर पढ़ने वाला है। यह भी आप अक़रउहुम का तर्जमा कर सकते हैं, जैसा कि बहुत सारे लोगों ने किया है। बहरहाल कुरान को ज़्यादा पढ़ने वाला, कुरान को बेहतर पढ़ने वाला वही इमामत कराएगा, इसमें कोई शक नहीं है। यह कुरान की फजीलत नंबर 22 है। फजीलत नंबर 23, साहिब कुरान कब्र में मुक़द्दम रखा जाएगा। कई लोगों का इंतकाल हो जाए तो जब तरतीब से रखा जाएगा, अगर कब्र का खोदना मुश्किल हो तो जब कब्र में रखा जाएगा तो साहिब कुरान को मुक़द्दम रखा जाएगा। जो ज़्यादा हिफ्ज़ किए हुए हो उसको दीगर लोगों पर मुक़द्दम किया जाएगा। यानी मुक़द्दम का मतलब यह है कि क़िबला के समत से पहले रखा जाएगा। बाद लोगों ने यह भी माना बताया है कि जब इमाम इमामत करेगा तो साहिब कुरान को अपने करीब रखेगा,
لیکن قبلہ کے سمت رہنے والا ہی مقدم ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ذرا دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شہدائے احد کے بارے میں پوچھتے تھے، گویا کہ قبر میں کس کو پہلے رکھا جائے، تو جب کہا جاتا فَإِذَا أُشِيرَ لَهُ إِلَىٰ أَحَدِهِمَا قَدَّمَهُ فِي اللَّحْدِ، تو جب کسی ایک کی طرف اشارہ کیا جاتا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر دو صحابہ کو آپ ایک لحد میں رکھتے ہیں تو یہ ان دونوں میں کا زیادہ حفظ کیے ہوئے تھا، تو اسے مقدم رکھا جاتا تھا، گویا کہ قرآن کی فضیلت کی وجہ سے اور قرآن کی وجہ سے اس کو اہمیت دی جاتی تھی۔ 1343 نمبر کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ذکر کیا ہے۔ قرآن کی فضیلت نمبر 24، قرآن اللہ کا کلام ہے، اس میں بیجا جنگ و جدال کرنا کفر ہے، نافرمانی ہے، ناشکری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ذرا دیکھیے الجدال فی القرآن کفر، یعنی قرآن میں جنگ و جدال کرنا کفر ہے۔ بیجا طور پر بحث مباحثہ ہو جائے، کوئی مسئلہ ہو جائے، کوئی غلط تفسیر کر رہا ہو، اس سے آپ مناقشہ کرنا شروع کر دیں اس کی اصلاح کی خاطر، لوگوں کو بتانے کی خاطر، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کو جدال نہیں کہیں گے، یا وہ جدال نہیں ہے جس کو کفر کہا جائے۔ بیجا طور پر جس پر کوئی مقصد نہ ہو، اور وہ آیات جن کے معنی و مفاہیم کو عام علماء نہیں جان سکتے، بڑے بڑے اولو الاحلام اولو النہا اور اہل علم ہی جان سکتے ہیں، ایسی آیات کی تفسیر میں اور اس طرح کے اس کے معنی و مفاہیم کے سلسلے میں لڑنے جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ قرآن کی فضیلت نمبر 24 ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور اس میں بیجا جنگ و جدال کرنے والا، لیکن ضرورت پڑ جائے مناظرے کی، مناقشے کی، بحث کی، تعلیم و تربیت کی یا تفسیر کی، تو آدمی وہاں پیش کرے، یہ منع نہیں ہے اور اس کو جدال نہیں کہا جاتا ہے۔ فضیلت نمبر 25، قرآن اللہ کا کلام ہے اور اس میں بیجا بحث و مباحثہ کفر ہے۔ المرائی فی القرآن کفر، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن میں دکھاوا یہ کفر ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم قرآن کو دکھانے کے لیے نہ پڑھیں اور جتانے کے لیے نہ پڑھیں، بلکہ من تعلم علما مما یبتغى به وجہ اللہ اور یبتغى به وجہ اللہ، جس نے کوئی ایسا علم حاصل کیا جس کے ذریعے سے اللہ کی خوشنودی چاہی جاتی ہے، پر بندے نے حاصل کیا لعرض من الدنیا، دنیاوی پونجی کمانے کے لیے، دنیاوی جاہ و حشمت کے لیے، یہ اس لیے کہ اس کو قرہ میں شمار کیا جائے، اسے قاری قرآن نام دے دیا جائے، اسے بہت بڑا حافظ کہا جائے، اسے علامہ اور مفسر کہا جائے، اس خاطر اگر کوئی بندہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ پڑھتا ہے قرآن کو یا قرآن سے لگاؤ رکھتا ہے، تو وہ قابل مذمت ہے۔ تو اسی کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اس میں بیجا بحث و مباحثہ کفر ہے، یعنی جہاں بلا ضرورت کی بات، بلا ضرورت جو بات کرنا شروع کر دے۔ آپ عالم دین ہیں، ٹھیک ہے، آپ مفسر قرآن ہیں، ٹھیک ہے، آپ حافظ قرآن ہیں، قاری قرآن ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یوں ہی عام لوگوں کو دکھانے کے لیے، عام لوگوں پر نکتہ چینی کرنے کے لیے ہم اور آپ اپنے علم کا مظاہرہ کریں، تو یہ درست نہیں ہے۔ تو اسی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن میں بیجا بحث مباحثہ کرنا کفر ہے۔ تو یہ 5 فضیلتیں ہم نے اس کلپ میں بیان کی ہیں، فضیلت نمبر 21 سے لے کر کے 25 تک۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے مولا کہ ہم قرآن کو بہت اچھی طرح سے پڑھیں اور قرآن سے لگاؤ پیدا کریں اور قرآن کی ان فضیلتوں کو لوگوں کے مابین پھیلائیں تاکہ لوگ قرآن کی طرف راغب ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔